खुदा यीशु मसीह के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। और अजीजों, मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूं कि आज खुदा ने बड़े खूबसूरत तरीके से हमें प्रस्तिश के वसीला से, बुजुर्गों की दुआओं के वसीला से बरकत बख्शी। और बड़ी पावरफुली, बड़ी खूबसूरती के साथ भाई मैनुअल फखर इस मीटिंग को लीड कर रहे हैं। खुदा उनका शुक्र हो। और आप लोग जो ऑनलाइन हमें देख रहे हैं, जिन्होंने जूम पे ज्वाइन किया, जो फेसबुक के जरिए हमें हमारे साथ राब्ते में हैं, मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि अगले तकरीबन 30 से 35 मिनट बड़े क्रूशल हैं। हम सब की जरूरत है, कलाम हम सब की जरूरत है। और बहुत से लोग ये समझते हैं कि उन्हें खुदा की जरूरत नहीं है, लेकिन ये वक्त नहीं है कि हम ऐसे जाहिर करें कि हमें खुदा की जरूरत नहीं है। अगर आप ये चाहते हैं कि वो वाकई उकाबों की मानिंद हमें जोर देकर असरे नो जवान करे, कुवत दे और हालात का मुकाबला करने की कुवत हमें बख्शे, तो फिर हमें खुदा पर ट्रस्ट करना, भरोसा करना सीखना है और उसके मुकर्ररा वक्त का सब्र से इंतजार करने की जरूरत है। और मेरा आज का जो टॉपिक है वो भी यही है कि खुदा का मुकर्ररा वक्त, गॉड्स सेट टाइम, खुदा का मुकर्ररा वक्त। यशाया 40 बाब और उसकी 31 आयत के पहले हिस्से के अंदर लिखा हुआ है, लेकिन खुदावन का इंतजार करने वाले असरे नो जोर हासिल करेंगे। बहुत मर्तबा अजीजों, हम मायूस हो जाते हैं। नाकामियों के बावजूद मायूस ना होना आसान काम नहीं है, क्योंकि ईमानदार लोग मायूसियों के बावजूद वो इस तरह शो करते हैं, दिखाते हैं, जाहिर करते हैं कि वो ना उम्मीद नहीं है। और ये बड़ी पावरफुल बात है। ये आसान हर कोई ऐसा जाहिर नहीं कर सकता, खास तौर पर जब हम दुआएं कर रहे हैं और इल्तिजाएं करें, रोजे रखें, मुनाजात करें और हमारी दुआओं का जवाब ना मिल रहा हो, तो उम्मीद पर कायम रहना बहुत मुश्किल हो जाता है। आज आपके सामने डॉक्टर रशीद गिल साहब ने जो हवाला पढ़ा यूहन्ना की अंजील उसके 5वें बाब में से, ये एक शख्स की कहानी है जो हम में से हर एक की कहानी है। आप जब भी इस हवाले को सुने या पढ़ें, उस अपाहज की जगह अपने आप को रखें, क्योंकि हम बहुत मर्तबा रूहानी जिंदगी में अपाहज हो चुके हैं। ये कहानी वो शख्स जो बैते हस्ता के किनारे, उस हौज के किनारे बैठा था, वो कोई और नहीं, वो मैं और आप हैं। वो हमारी नुमाइंदगी करता है। बैते हस्ता का वो अपाहज हमारी रूहानी शख्सियत का आकाश है। वो यीशु मसीह से अपने मसाइल को बयान करता है कि कैसे उसकी मुश्किलात और उसकी मुसीबतें नाहल पजीर हैं, और उसकी मुसीबतों में उसके अपाहजपन के बायस उसकी अपनी फैमिली, उसका अपना खानदान, उसके अपने उसे छोड़कर जा चुके हैं। वो यीशु मसीह से कहता है, खुदावन जब मौका आता है शिफा का, मेरे पास कोई नहीं जो मेरी मदद करके मुझे उस तक ले जाए। वो इंसानों पर भरोसा कर रहा है, लेकिन एक बहुत बड़ी बात है समझने की यहां पर, कि उसकी कोई मदद नहीं कर रहा, और जिससे वो बात कर रहा है वो जानता नहीं कि ये कौन है और मैं किससे बात कर रहा। वो यीशु को नहीं जानता था। पॉइंट यहां पर है। आगे अगले चंद लम्हे हमारी जिंदगी को खोल कर रखने वाले हैं। वो यीशु को अपने मसाइल तो बता रहा है, लेकिन जानता नहीं कि यीशु कौन है। उसने कभी उसे देखा नहीं। वो उससे अपने मसाइल बयान कर रहा है, और यीशु उसे, जो यीशु को जानता नहीं, उसे भूला नहीं है। तो अजीजों, वो आपको और मुझे कैसे भूल जाएगा जो उसके नाम से कहलाते हैं।
وہ جو یسوع کو جانتا تک نہ تھا، یسوع اس کو بھی نہیں بھولا، اور ہمارے بارے میں تو وہ یہ کہتا ہے کہ تمہارے تو سر کے بال تک گنے ہوئے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا آپ خدا پر بھروسہ کرتے ہیں؟ کیا آپ اس کے مقررہ وقت کا انتظار کرتے ہیں؟ کیا آپ اس پر بھروسہ کرتے ہیں کہ آپ کے بارے میں وہ آپ سے بہتر جانتا ہے؟ شاید بہت سے لوگ مجھے یہ کہیں کہ پاسٹر صاحب آپ کو کیا پتا کہ ہم کیسے حالات سے گزر رہے ہیں، آپ کو ہمارے حالات کا کیا پتا، آپ کو کیا پتا کیا پریشانیاں، کیا مصیبتیں، کیا رکاوٹیں ہماری زندگی میں ہیں، آپ کیا جانتے ہیں؟ بالکل ٹھیک، یہ بات سچ ہے، مجھے کچھ معلوم نہیں کہ آپ کن حالات میں سے گزر رہے ہیں، لیکن میں ایک بات جانتا ہوں اور بڑی وثوق کے ساتھ جانتا ہوں کہ اس بائبل کا خدا کبھی دیر نہیں کرتا۔ کلام میں لکھا ہے وہ کبھی دیر نہیں کرتا جیسی بعض لوگ سمجھتے ہیں، وہ وقت پر آپ کو خوشی، شادمانی، اطمینان بخشتا ہے۔ ہم گاتے ہیں، لیکن کیا ہم اس گانے پر ٹرسٹ کرتے ہیں جو ہم کہہ رہے ہوتے ہیں؟ کیا گاتے ہیں؟ تیرا راکھا نہ کبھی انگلاوے۔ کیا ہم اس پر ٹرسٹ کرتے ہیں کہ واقعی وہ کبھی انگلاتا نہیں، کبھی سوتا نہیں، وہ تیری زندگی کی خبر رکھتا ہے، تیری زندگی کے ایک ایک لمحے کو جانتا ہے؟ خدا کا مقررہ وقت، دی سیٹ ٹائم آف گاڈ، کیا آپ اس پر بھروسہ کرتے ہیں؟ اس کا وقت، اس کی کارکردگی اور اس کی ساکھ کامل ہے، کوئی انسان کامل نہیں، وہ کامل ہے۔ آپ اس بائبل مقدس میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، مجھے ایک ایسا شخص ڈھونڈ کر دے دیں جس نے خدا پر بھروسہ کیا ہو اور وہ فیل ہوا ہو۔ ایک شخص، ایک بھی ایسا شخص ہمیں، ایک بھی ایسی گواہی نہیں ملے گی کہ جس نے خدا پر بھروسہ کیا ہو اور وہ فیل ہو گیا۔ خدا پر بھروسہ کرنا، وائس کی کتاب اس کا 3 باب وقت کی گردان ہے کہ ہر ایک کام کا، ہر ایک چیز کا جو آسمان کے نیچے ہوتا ہے ایک وقت ہے، ایک سیٹ وقت ہے، ایک موقع ہے، اور بڑی خوبصورتی سے اس کی 11 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے، اس نے ہر ایک چیز کو اس کے وقت میں خوب بنایا اور اس نے ابدیت کو بھی ان کے دل میں جاگزین کیا ہے، اس لیے کہ انسان اس کام کو جو خدا شروع سے آخر تک کرتا ہے دریافت نہیں کر سکتا۔ ہم اس کے وہ ارادے اور اس کے بھلائی کے وہ کام نہیں دیکھ سکتے، نہیں جان سکتے، ان وقتوں اور میعادوں کو نہیں جان سکتے جو اس نے ہماری بھلائی اور ہماری کامیابی کے لیے رکھ چھوڑے۔ ہم نہیں جانتے ہمارے لیے کیا بہتر ہے، لیکن خدا بہتر جانتا ہے۔ ہر چیز کا ایک وقت ہے۔ خدا نہ تو سویا ہے اور نہ ہی آپ کو اور مجھے بھولا ہے۔ وہ آپ کی زندگی کی گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر سو نہیں گیا کہ گاڑی جہاں کہیں مرضی ہچکولے کھا رہی ہے اور آپ مصیبتوں میں سے گزر رہے ہیں، داؤد کہتا ہے بلکہ موت کے سایہ کی وادی سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہ ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ یہ مت سوچے کہ اس نے آپ کی زندگی کی گاڑی کا سٹیئرنگ ابلیس کے ہاتھوں دے دیا ہے اور وہ مصیبتوں، مشکلوں، آزمائشوں، دکھوں، بیماریوں اور تکلیفوں کے جنگلوں میں سے لے جا کر آپ کو گہری تاریکی میں چھوڑنے والا ہے۔ نہیں، اس سوچ سے نکلیں۔
मुकाशफा के अंदर लिखा है कि मैं कभी तुझसे दस्तबरदार ना होगा और हरगिज तुझे ना छोड़ूंगा। ना तो वो कभी हमसे दस्तबरदार हुआ, ना होगा, और ना कभी हमें छोड़ेगा। शायद खुदा आपकी और मेरी दुआओं का जवाब उस वक्त ना दे जब हम एक्सपेक्ट कर रहे हों, जब हम चाह रहे हों, लेकिन वो हमेशा वक्त पर जवाब देता है। लेकिन अगर वो आपकी दुआ का जवाब वक्त पर ना दे तो इसका यह मतलब नहीं कि आप दुआ करना छोड़ दें। कलाम में लिखा है मांगते रहो, खटखटाते रहो, दुआ करना मत छोड़े। खुदा इंसान नहीं जो उकता जाए, जो तंग आ जाए। उसने खुद कहा है कि खटखटाते रहो, मांगते रहो, बार बार मांगते रहो। वो तंग नहीं आता, ना वो तैश में आता है, ना वो चिड़चिड़ापन इख्तियार करता है। ये इंसान है, एक बात बार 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 हो तो हम चिड़चिड़े हो जाते हैं, हम तैश में आ जाते हैं, हम गुस्से में आ जाते हैं कि नहीं, दोबारा नहीं करना। लेकिन खुदा ऐसा नहीं है। मुझे याद आ रहा है बहुत पहले एक मूवी हमने देखी थी, आप में से बहुत लोगों ने देखी होगी, एक्सोर्सिस्ट। बड़ी पुरानी 1973 की मूवी थी और उसके अंदर जो मेन कैरेक्टर था, जिसने प्रीस्ट का कैरेक्टर अदा किया था, डैनियन उसका नाम होता है, जेसन मिलर। जो वो जब उस बच्ची के पास जाता है जो पोसेस्ड होती है, उस वक्त जो लिंडा ब्लेयर और उस वक्त वो रेगन का किरदार अदा कर रही होती है, तो वो जब उसके पास जाता है तो उसके अंदर एक बदरू होती है। और जब वो उसकी रिकॉर्डिंग, वॉइस रिकॉर्डिंग करने लगता है तो वो बदरू, अब चूंकि वो पलंग के साथ टाई होती है बच्ची, तो बदरू ड्रॉर खोलती है और जो प्रीस्ट होता है वो उससे पूछता है कि क्या ये तुमने किया? और वो कहता है हाँ। वो उसके अंदर जो इवल स्पिरिट होती है, और वो उसे कहता है कि दोबारा करो, अगेन। वो उसको तो वही काम दोबारा करने को कहता है, और वहां पर वो अबलीस, वो इवल स्पिरिट उसमें से एक लफ्ज कहती है कि ये इरिटेबिलिटी है, इजंट इट? वो बड़ा पॉइंट का लफ्ज था। मैं इसीलिए ज्यादातर साई-फाई मूवीज को देखता हूं, क्योंकि ये इसमें हमें कुछ ना कुछ मिलता है सीखने। बहुत से जो मूवी डायरेक्टर्स हैं, उनके कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं मौजूदा साइंटिस्ट के साथ। मुझे पता है ब्रायन कॉक्स बहुत अच्छा फिजिसिस्ट है, फिजिक्स का प्रोफेसर है, उसके बहुत से अमेरिकन कंपनियों के साथ कॉन्ट्रैक्ट है। और जब भी वो साई-फाई मूवी बनाते हैं तो पहले उससे स्क्रिप्ट लिखवाते हैं कि साइंस के मुताबिक, फिजिक्स के मुताबिक ये लॉ क्या होगा और इसका क्या इंपैक्ट होगा। और इसी तरह जब वो कोई प्रीस्ट के ताल्लुक से मूवी बनाते हैं तो वो अच्छे सुलझे हुए खादमों से बिब्लिकल मवाद इकट्ठा करते हैं कि कहीं कोई गलती ना रह जाए। और वहां पर वो अबलीस उस प्रीस्ट को जवाब देता है कि इरिटेबिलिटी यानी इरिटेट होना। एक काम जब बार बार मुझे कहा जाए मैं इरिटेट हो जाता हूं, और हम भी ऐसे ही करते हैं, हम इरिटेट हो जाते हैं। एजिटेशन, फीलिंग्स ऑफ एजिटेशन, लेकिन खुदा के अंदर ऐसी फीलिंग्स नहीं है। खुदा शफीक बाप है। एक मासूम बच्चा जो एक ही सवाल बाप से 10,000 मर्तबा भी करता है कि ये क्या है, ये कैसे है, बाप इरिटेट नहीं होता बल्कि प्यार से उसे हर बार वही जवाब देता है कि बेटा ये है। जब हमारे बच्चे बोलना शुरू करते हैं, हम एक ही बार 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 उनको समझाते हैं और हम इरिटेट नहीं होते, हम गुस्से में नहीं आते, हम चिड़चिड़ाते नहीं, तैश में नहीं आते। यहां खुदा बाप है और उसने कहा मांगते रहो, दुआ मत छोड़ो। वो इरिटेट नहीं होता, शायद हम इरिटेट हो जाते हैं। जब हम मुश्किल हालात से गुजरते हैं तो हमें ये जानने की जरूरत है कि हमारे इर्द गिर्द, हमारे पास ही कहीं यीशु मसीह मौजूद है।
क्योंकि अगर आप दूसरों के बारे में सोचते हैं कि वो आपकी मदद करेंगे, तो इससे अजीजों कुछ नहीं होगा, क्योंकि कोई भी दूसरे का बोझ नहीं उठा सकता, कोई आपकी मदद नहीं कर सकता। जब दूसरे हमें अकेला छोड़ जाते हैं, जब दूसरे हमारे बारे में भूल जाते हैं, तो हमारे अंदर मायूसी का, नाउम्मीदी का और रद्द किए जाने का एक बहुत गहरा एहसास पैदा हो जाता है, जो हमें रूहानी तौर पर डबो रहा होता है। लेकिन उस लम्हे हमें खुदा पर भरोसा करने की जरूरत है, जो हमारे आसपास कहीं मौजूद है। तब हमें यह नहीं सोचने की जरूरत कि हम अकेले रह गए हैं या शायद खुदा हमें भूल गया है। अजीजों, खुदा कभी हमें नहीं भूलता, बल्कि खुदा आपके लिए और मेरे लिए बेहतरीन का चुनाव करके रखता है। कुछ लोग यीशु को देखे बगैर दूसरों पर फोकस किए बैठे होते हैं। वो दूसरों से मदद लेना चाहते हैं, भरोसा करना दूसरों पर चाहते हैं। लेकिन पौलुस कहता है कि मैं यीशु मसीह पर, मैं उस निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूं, मेरी आंखें मेरे खुदावंत पर लगी हुई। दाऊद भी कहता है कि मैं अखियां चुकदा हां, मैं वल पहाड़ा। हम भी बड़े बड़े पहाड़ों को देखते हैं, ये मिनिस्टर बड़ा पहाड़ है, ये सीईओ बहुत बड़ा पहाड़ है, फलां शख्स बहुत बड़ा पहाड़ है, उसके पास बहुत दौलत है या बहुत असर और रसूख है। हम भी इर्द गिर्द बड़े बड़े पहाड़ों पर नजर दौड़ाते हैं, लेकिन हमारी मदद उस जगह से आती है जिसके सामने दुनिया के सारे पहाड़ झुक जाते हैं। बेतहस्दा का अपाहज भी, यानी हम भी, वो अपाहज बेतहस्दा के किनारे 38 वर्ष से 38 ईयर से रोज बिला नागा जाता था, और 38 वर्ष से वो इसी गलत फहमी का शिकार था कि शायद ये मेरे इर्द गिर्द के लोग मेरी मदद करेंगे। वो इस गलत फहमी का शिकार तब तक रहा जब तक उसे यीशु न मिल गया, तब तक वो दूसरों का डिपेंडेंट रहा, जिन्होंने उसे फेल किया, नाउम्मीद किया, मायूस किया, हत्ता कि उसने मुसीबतों से समझौता कर लिया। अजीजों, मुसीबतों से, मुश्किलों से, आजमाइशों से समझौता ना करें, बल्कि जारी रखें उसके साथ बात करना। वो समझौता किए न जाने कितनी दहाइयों से एक होश के हिलने के इंतजार में ही बैठा रहा, लेकिन जब खुदा का वक्त आया, द सेट टाइम फ्रॉम गॉड, खुदा का मुकर्ररा वक्त, तो फिर कोई चीज उसे बरकत पाने से रोक ना सकी, हत्ता कि वो हौज भी उसे जिसके किनारे वो बैठा था वो भी ना रोक सका। पेशेंस, तहम्मुल, सबर, सबर ईमानदार की एक खूबी है, और यही वाइज में पढ़ा गया है कि हर चीज का एक वक्त है। याकूब के खत के 5वें बाब की 11वीं आयत के अंदर क्या लिखा है कि हम सबर करने वालों को मुबारक कहते हैं। इस आयत को अपने अंदर महफूज कर लें, याकूब 5वां बाब और उसकी 11 आयत, और ये यकीन करें कि खुदा का कलाम बाइबल मुकद्दस सबर करने वालों को मुबारक कहती है। इससे पहले याकूब यह बात भी बयान करता है कि तुमने अयूब के सबर का तो हाल देखा है, और उसका क्या नतीजा हुआ वो भी देखा है। ये सबर, पेशेंस, तहम्मुल
یہ ایماندار کی وہ خوبی ہے کہ اگر ایماندار اس خوبی کو چھوڑ دے اور اس کے بغیر خدا کے مقررہ وقت کا وہ انتظار نہیں کر سکتا، اگر وہ اس کو چھوڑ دے تو اس سے بہت سے غلط فیصلے جنم لے سکتے ہیں، جن کے باعث بے شمار غلطیوں کا ارتکاب ہو سکتا ہے اور بے شمار مصیبتوں کی ابتدا۔ صبر نہ کرنے کا المیہ پچھتاوے کی صورت میں ہمارے سامنے آ سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے دعائیں جو ہم مانگتے ہیں ہمارے چاہنے کے مطابق ان کا جواب، ہمارے مقررہ وقت کے مطابق ان کا جواب نہ ملے، لیکن اس کے رد عمل اور اس کے باعث ہمارے رویے جو ہوتے ہیں ان کے بارے میں ہمیں خود سے پوچھنے کی ضرورت ہے کہ کیا یہ صحیح ہے؟ کیا یہ رد عمل یا یہ رویہ ہمارا درست ہے جبکہ خدا ہمیں جواب نہیں دے رہا؟ ساؤل کے ساتھ ایسا ہوا۔ ساؤل جو اسرائیل کا پہلا بادشاہ تھا، اس کو جب خدا نے جواب نہیں دیا وہ بے صبر ہو گیا اور اس کا رویہ اور اس کا رد عمل اس کے پورے خاندان کے ختم ہونے کا باعث بنا، اس کی بادشاہی جاتی رہی۔ خدا کے مقررہ وقت کا انتظار کیا ہم صحیح کر رہے ہیں؟ کیا ہمارا رد عمل، ہمارا رویہ صحیح ہے؟ یاد رکھیں صحیح وقت پر خدا کی مداخلت ہمارے لیے بہتری کا باعث بنتی ہے اور صبر سے ایماندار کو شرمندگی نہیں ہوتی۔ خدا کے وقت پر بھروسہ کرنا سیکھیں۔ کوئی نہیں جانتا کہ آپ کیا دعا کر رہے ہیں، یہ صرف آپ اور آپ کا خدا جانتا ہے، لیکن جب خدا کا وقت آئے گا تو پھر اس چیز کو ہونے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکے گی۔ تب آپ کے بریک تھرو کے، آپ کی رکاوٹوں کے دور ہونے، آپ کی جاب، آپ کے کاروبار، آپ کی شادی، آپ کے بال بچے، آپ کی خاندانی مصائب کا مداوع ہونے سے دنیا کی کروڑوں بدروہیں بھی چاہے اس زمین کے اوپر یا پاتال کے اندر وہ تاثیریں کام کر رہی ہیں، آپ کو برکت لینے سے نہیں روک سکیں گی۔ مکاشفہ دوسرے باب کی 19 آیت کے اندر خدا نے یہی کہا ہے تھواتیرا کی کلیسیا کو کہ میں تیرے صبر کو جانتا ہوں، لیکن میں نے تیرے لیے ایک دروازہ کھول رکھا ہے اور اسے کوئی بند نہیں کر سکتا۔ کیا ہم دعاؤں سے اکتا چکے ہیں؟ Shake off the spirit of irritability. اکتاہٹ، چڑچڑاہٹ کی بدرو کو اپنے اندر سے نکالیں اور صبر سے میں صبر دے نال آس رکھ کے یہوہ دی کردہ سا انتظاری تدو اس نے میرے تے ترس کھا کے سنی میری ساری آہو ساری۔ تب ابلیس کی کوئی نمائندہ قوت آپ کو نہیں روک سکے گی، کوئی طاقت آپ کے حالات کو بدلنے سے آپ کو نہیں روک سکے گی، لیکن ضرورت آپ کو صبر کے ساتھ اس بات پر ایمان لانے کی ہے کہ جو برکات خدا نے آپ کے لیے رکھ چھوڑی ہیں وہ خدا کا چناؤ آپ کے اپنے چناؤ سے کہیں بہتر ہے۔ جب خدا کہے گا کہ یہ تیرا وقت ہے، اٹھ اپنی چارپائی اٹھا اور چل تب پھر آپ کو کوئی طاقت نہیں روک سکتی۔ تب پھر ارد گرد کے لوگ حیران ہو جائیں گے، یہ تو 38 برس سے اس حوض کے کنارے بے یارو مددگار تھا، جن پر اس کا بھروسہ تھا، وہ بھی چھوڑ چکے، یہ کون ہے جس سے یہ باتیں کرتا ہے؟ عزیزو، آپ کس سے باتیں کرتے ہیں؟ اپنی مصیبتوں سے، اپنی رکاوٹوں سے، اپنے دکھوں سے، اپنی بیماریوں سے، اپنی ناکامیوں سے، یا اپنے خدا سے؟
وہ تو جانتا نہیں تھا، آپ تو جانتے ہیں کہ آپ کس سے باتیں کرتے ہیں۔ ہر چیز کا ایک وقت ہے اور خدا کبھی نہیں بھولتا، وہ انسان نہیں کہ بھول جائے۔ جب وہ آپ کی طرف آئے گا آپ کے مقررہ وقت پر، تب پھر سب حیران ہوں گے کہ اس کے لیے سب کچھ کیسے بہتر ہونا شروع ہو گیا۔ یابیس کی دعا کو یاد رکھیں، تواریخ کے اندر جو یہودا کے بادشاہ کا جد امجد تھا، وہ مصیبتوں سے آزمائشوں سے گزر رہا تھا اور اس نے خدا سے دعا کی اور خدا نے اس کی دعا سنی اور اس کے سب بھائیوں سے زیادہ اس کو سرفراز کیا۔ جدعون کو نہ بھولے، اس نے ایک ہی بات بار بار خدا سے کہی کہ اب اسی طرح ہو، اب اس طرح ہو، اور خدا نے ہر بار ایک شفیق باپ کی طرح اس کی دعا کو سنا۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنے پریشان ہیں، آپ کتنے دکھی ہیں، آپ کن حالات سے گزر رہے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ حل صرف یسوع کے پاس ہے، جواب صرف یسوع ہی کے پاس ہے۔ زبور 34 اور اس کی 19 آیت کے اندر کیا لکھا ہے کہ صادق کی مصیبتیں بہت سی ہیں لیکن خداوند اس کو ان سب سے رہائی بخشتا ہے۔ ہو سکتا ہے جب آپ ماضی پر نظر دوڑائیں تو بہت سی ماضی کی غلطیاں، کوتاہیاں آپ کو آگے بڑھنے سے روکیں اور آپ اس پچھتاوے پر سوچیں کہ شاید میری موجودہ ناکامیاں اس کا پیش خیمہ ہے۔ یہ ایک فریب ہے، یہ وہ سراب ہے، یہ وہ مرج ہے جو صحرا میں نظر تو آتا ہے لیکن اس کا وجود نہیں ہوتا۔ ہمیں خدا پر توکل کر کے ان برکات کو دیکھنے کی ضرورت ہے جو خدا نے ماضی سے اب تک ہمیں دی ہے، جس کے لائق ہم تھے نہیں۔ یہ سوچنا بند کریں کہ ہمارے حالات ہماری ماضی کی کوتاہیوں کا نتیجہ ہے، بلکہ یہ اس کے اپوزٹ سوچنا شروع کریں کہ ہم کہاں تھے اور خدا ہمیں کہاں پر لے کر آ گیا ہے۔ یوحنا کے پہلے خط کے اندر اس کے 5ویں باب کی 14 آیت کے اندر لکھا ہے، ہمیں جو اس کے سامنے دلیری ہے اس کا سبب یہ ہے کہ اگر اس کی مرضی کے موافق کچھ مانگے تو وہ ہماری سنتا ہے۔ عزیزو، بیت حسدہ کے حوض کے کنارے جو اپاہج بیٹھا تھا وہ شفا پانا چاہتا تھا اور خدا کی مرضی یہ تھی کہ اس کو شفا ملے، اور اس نے خدا کی مرضی کے موافق اس شفا کو مانگا، حالانکہ وہ جانتا نہیں تھا کہ یسوع کون ہے۔ ہمیں صبر کے ساتھ خدا کی حضوری میں جھکنے اور اس کے مقررہ وقت کا انتظار کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔